पे मैं आया हूँ, ज़रूरी है। मैं सैलानी इंटरनेशनल वेलफेयर ट्रस्ट की दावत पे उनके सेंटर को विज़िट किया है। उनकी जो हेल्थ में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में और गरीबों की मदद करने में जो उनकी सारी खिदमत है, उनकी काम है, उन्होंने उनके साथ डिस्कस किया और इंशाअल्लाह ताला हमने ये फ़ैसला किया है कि हुकूमत से सिंध के लिए सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ, आपने जो सवाल किया, आज सुबह ये मसला दरपेश हुआ और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे, जहाँ तक मुझे पता है, उन्होंने एक कोई फाइनल डेडलाइन दी हुई थी कि आपने खाली करना है। मुझे ये पता चला कि सुप्रीम कोर्ट के जो अभी इतला है, इसलिए कि मैं सीधा इधर आ गया था और पहला मेरा मामले की तय तक तो इंशाल्लाह पहुँच जाएंगे, लेकिन पहला काम वही था कि जो उधर मसला क्रिएट हो गया था उसको कंट्रोल करूँ। तो वो मैंने उसी वक्त हिदायत दी कि ये बंद किया जाए ऑपरेशन और पुलिस को विड्रॉ किया जाए। और जो मैंने बताया कि थोड़ी इतला यही है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के इंस्पेक्टर्स भी थे जो साथ थे और इन्होंने खाली कराना था इंतज़ामिया से। इस वक्त उससे ज़्यादा मैं और नहीं बता सकूँगा, इसलिए मुझे वो ऑर्डर अच्छी तरह पढ़ना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट का क्या हुक्म है इसमें, और उसके हुक्म के हम पाबंद हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक ह्यूमैनिटेरियन इशू भी है, उसको नज़र में रखते हुए उसको। अच्छा सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अदालतों के अहकामात पर अमल हो, लेकिन अदालतों के ऐसे अहकामात जिससे सिंध में अमन अमान का मसला पैदा हो, जिससे खुद सिंध हुकूमत, पुलिस और आवाम सबके लिए मसाइल पैदा हो, तो उस पर सिंध हुकूमत को खुद सुप्रीम कोर्ट से भी रिव्यू करना चाहिए और इस मामले में आगे भी आना चाहिए। मैं वही कह रहा हूँ कि अदालत के ऐसे अहकामात, आपने जो सवाल किया, हो नहीं सकते, होने नहीं चाहिए जिससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो। हाँ, अदालत की शायद यही इसमें अंडरस्टैंडिंग होगी कि ये इंक्रोचमेंट्स हैं और इंक्रोचमेंट्स को हटाया जाए। मैं फिर से ये वाज़ेह कर दूं कि सिंध हुकूमत की जगह ये नहीं है। अदालत ने हमें भी, जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स कुछ हैं, उनकी रेजिडेंसीज को खाली करने के लिए कहा है। उस पर हम बड़े मोहतात तरीके से काम कर रहे हैं, ये देखते हुए कि कहीं पे किसी से ज़्यादती ना हो जाए। ये एक फेडरल गवर्नमेंट इशू था और मुझे हैरत ये हो रही कि फेडरल गवर्नमेंट की भी तरफ से या जो उनके नुमाइंदे बड़े कन्फ्लिक्टिंग किस्म के बयानात आ रहे हैं। उसकी क्या वजह है, आपस में वो नहीं कर रहे। मैं बिल्कुल हुकूमत सिंध की ये फ़र्ज़ है कि वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करें, और इसी वजह से इंटरवीन मैंने किया सुबह और पुलिस को कहा कि विड्रॉ करें। हम सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे अगर ज़रूरत पड़ी, तो इसमें एक एप्लीकेशन देंगे कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो रही है और उसको इस तरीके से हल किया जाए कि जो लोग वहाँ से डिस्प्लेस हो रहे हैं उनकी भी कोई जगह, अगर इंक्रोचर्स हैं तो उनकी भी कोई जगह देखी जाए। मुझे ये भी पता चला है कि नहीं जी, कुछ लोग कहते हैं कि ये हमें लीगली ये जगह मिली हुई है। वो हर एक केस को अनफॉर्चुनेटली, जो मुझे बताया, कि मैं बता रहा हूँ ना, मुझे इसलिए कि फेडरल गवर्नमेंट का मामला तो ज़्यादा पता नहीं है, कि उनकी रिव्यू भी डिसमिस कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन हम एक लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे मैं कंसल्ट करके अपने लॉ डिपार्टमेंट से, एडवोकेट जनरल से और एडमिनिस्ट्रेशन से अगर ज़रूरत पड़ी तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। सिर्फ बयानात ही नहीं, बाकायदा अमली मुद्दत दी गई है, क्या ये सूबाई मामला के अंदर मुदाखलत नहीं है? और दूसरा, 18वीं आईनी तरमीम रोल बैक करने की बार बार बात करिए, वफाकी वज़ीर को छोड़ दिया जिसे आपने वॉलमैन रखने की नहीं। मैं आपको अर्ज़ करूँ, देखें, ये जो टास्क फोर्स ना, ये कुछ भी नहीं है। इस पर मैं इतना सीरियस ना हुआ करें। ये टास्क फोर्स नवाज़ शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने भी बनाई थी, शायद खाका अब्बासी साहब ने भी बनाई थी। तो ये टास्क फोर्सों को इतनी अहमियत ना दें। हाँ, वो कोई काम करना चाहें, दे आर मोस्ट वेलकम। मैं कोई, सिंध तो पाकिस्तान का हिस्सा है ना। सिंध में अगर वफाकी हुकूमत काम करना चाहेगी तो मुझे खुशी होगी। मुझे तो एतराज़ ही है कि सिंध को इग्नोर कर रहे हैं, तो ये इस पर मुझे परेशानी कोई नहीं है। जो आप समझ रहे हैं ना कि टास्क फोर्स, शायद आपको परेशानी, मीडिया को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, बाकी जो बयानात कुछ ऐसे आ रहे हैं, उसका मैंने कल भी बात की थी कि ये कहा गया कि जी 18वीं तरमीम जो है, वो चीज़ें जो है ना, उनको पता नहीं है। जिस शख्स को पता नहीं हो उसके काम का, फिर वो ऐसी बातें करता है। पानी का इशू पता नहीं है। पानी का इशू यही है कि हमें 1991 के अकॉर्ड के तहत पानी नहीं मिल रहा। ये मैंने आखिरी हुई थी, मुझे डेट याद नहीं, मई में ही हुई थी मीटिंग CCI की। उसमें शायद खाका अब्बासी साहब थे, उनको दिखाया था कि जो इलीगैलिटीज़ हुई हैं 1999 से लेके, मेरे पास 10 साल का डेटा था उस वक्त, 1999 से लेके 2009 तक
اس میں تقریباً جو ہے 3 صوبوں کا پانی ایک صوبہ لے گیا تھا زیادہ، اس لیے کہ انہوں نے ایک فارمولا جو کہ اکارڈ کے تحت نہیں تھا وہ استعمال کرنا شروع کیا۔ ان چیزوں کو دیکھیں، یہ مسئلے ریزالو کریں، باقی وال بند کرنا کھولنا کسی اور کا کام ہے، وہ کام کرنا چاہیں تو میرٹ کی بنیاد پہ وہ بھی ان کو دیا جا سکتا ہے۔ آپ برتی کر لیں، اگر وہ برتی ہو جائے وزیر صاحب والمین کی حیثیت میں، تو کیا میرٹ کی بنیاد پر برتی؟ نہیں، میں نے وہی کہا نا، میرٹ کے حساب سے اگر کوئی وہ نوکری، مطلب انہوں نے اظہار کیا نا کہ مجھے وال بند کرنا اور کھولنا آتا ہے، تو میں نے کہا کہ جو اگر ویکنسیز ہوں گی تو اس ویکنسی کے تحت میں واٹر بورڈ کو کہوں گا کہ انٹرویو لے لیں، اگر وہ پورے اترتے ہیں تو وہ ضرور نوکری کریں اور ان کے شوق پورا ہو جائے گا۔ اچھا صاحب، جی آئی ٹی کے حوالے سے سپریم کورٹ میں جی آئی ٹی کہتی ہے کہ سندھ حکومت تعاون نہیں کر رہی، بطور فائنانس منسٹر بھی اور آپ اس وقت بطور صوبے کے چیف ایگزیکٹو پر کیا رد عمل دیں گے؟ آپ کو بھی بلایا جا رہا ہے؟ ہاں، یہ بات بھی ہے کہ آپ کیونکہ وزیر خزانہ رہے تو نہیں، مجھے جب بھی بلائیں گے، جہاں بھی بلائیں گے، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ قانون کے کوئی ایسے مجھے میں سب سے پہلے وزیر اعلیٰ تھا جس کو چیف جسٹس آف پاکستان نے بلایا تھا، اور میں بڑا خوشی سے وہاں پہ حاضر ہوا تھا، اور میں نے جو سندھ گورنمنٹ نے کیا ہے وہ بتایا، تو وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ دیکھیں، قانون کے مطابق تو کوئی ایسا وہ کوئی خبر نہیں ہے اگر کوئی آئے گا۔ لیکن جو آپ نے بات کی، یہ جب 2 دن پہلے سپریم کورٹ میں بات ہوئی کہ سندھ حکومت تعاون نہیں کر رہی ہے، اس لیے کہ یہ چیف منسٹر کا کام نہیں تھا کہ وہ ڈاکیومنٹس دے، تو اس کے بعد میں نے چیف سیکرٹری صاحب اور باقی لوگوں سے پتہ کیا۔ مجھے جو بتایا گیا، اور میں سکر میں بھی تھا، وہ بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ جی آئی ٹی کی طرف سے پہلے ایک خط آیا جس میں کہا گیا کہ 2008 سے لے کے 2018 تک اریگیشن میں اور ورکس اینڈ سروسز میں جو بھی ٹھیکے ہوئے ہیں ان کی تفصیلات دیں کہ کس کس نے پارٹیسپیٹ کیا اس میں، کس کو ٹھیکہ ملا، جس کمپنی کو ٹھیکہ ملا اس کے کون اونرز تھے، ان کے CNIC نمبر دیں، ان کے کانٹیکٹس دیں۔ اب مجھے ڈپارٹمنٹ میں نے جب پرسوں پتہ کیا نا 2 دن پہلے، یہ انہوں نے کہا جب ہم نے یہ، اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لاکھ روپے کا بھی کانٹریکٹ ہوگا، کروڑوں کا بھی کانٹریکٹ ہوگا، لاکھوں کی تعداد میں، مجھے نمبر نہیں پتا کانٹریکٹ ہوں گے۔ یہ کمپائل کرنے میں ضرور ٹائم لگے گا۔ خیر، انہوں نے کام شروع کیا حکومت سندھ کے لوگوں نے۔ ان دا مین وائل ایک اور خط آیا، اور یہ میرا خیال ہے ریئلائز کیا جی آئی ٹی نے کہ شاید ایسی انفارمیشن مانگی ہے جو کہ سب اویلیبل ہے، ہر چیز دی جائے گی، کوئی چھپانے کی بات نہیں، کام کرائے جو ہر چیز دی جائے گی، اس میں کوئی چیز غلط ہوگی تو ضرور اس پر حساب کتاب بھی ہوگا۔ پھر انہوں نے ریئلائز کیا کہ یہ شاید ایسا چیز ہے کہ جو ہمیں ان کو تو سالوں یا کچھ ٹائم لگ جائے گا، مجھے نہیں پتا کتنا ٹائم لگے گا۔ انہوں نے دوسرا کچھ کانٹریکٹرز کے نام دیے، 46 کانٹریکٹرز کے، کہ ان 46 کانٹریکٹرز کے 1 کروڑ سے اوپر کے جو کانٹریکٹس ہیں وہ دے دیے جائیں، دونوں اریگیشن ڈپارٹمنٹ اور وہ کا ان دا فرسٹ انسٹنس، یعنی پہلے مرحلے میں آپ یہ دیں۔ تو مجھے بتایا انتظامیہ نے کہ ورکس اینڈ سروسز کے تو ہم کافی دن ہوئے دے چکے ہیں، اریگیشن والے بھی تیار ہیں، وہ بھی دے دیے جو ابھی مجھے بتایا۔ تو انفارمیشن دی جا رہی ہے، میرے خیال ہے کورٹ کو یا تو صحیح بتایا نہیں گیا، ضرور بتا دیں گے۔ ابھی چیف جسٹس صاحب شاید آ رہے ہیں کراچی، تو ان کو بتا دیں گے کہ جو بھی ہیومنلی پاسبل ہے ہر انفارمیشن لی جائے گی۔ سندھ حکومت کو کوئی وتھ ہولڈ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اور جی آئی ٹی کو جو چاہیے ہوگا دیا جائے گا۔ دوسرا انہوں نے مانگا، انہوں نے مجھے کہا کہ جی سندھ حکومت کے جو بھی اکاؤنٹس ہیں ان کے 10 سال کی اسٹیٹمنٹ اور ان کے جو سگنیٹریز ہیں ان سب کے نام۔ اب آپ سندھ حکومت کے جو ایکسین کام کرتا ہے وہ بھی ڈرائنگ ڈسبرسمنٹ آفیسر ہوتا ہے، میں بتا رہا ہوں ڈی سی ہوتا ہے، جو مجھے جو بتایا گیا ہے کہ 27,000 سے اوپر اکاؤنٹس ہیں۔ اب 27,000 اکاؤنٹس کی ڈیٹیل، اور پھر ان کے سگنیٹریز، مطلب اگر اس 10 سال میں 6 لوگ 10 لوگ ادھر ہوئے تو ان سب کے نام، اور وہ غلط تو نہیں دے سکتے نا انفارمیشن کہ جی دے دی اور پھر کہا جی معاف کیجیے غلط ہوگی۔ یہ کمپائل کر رہے ہیں یہ سارے، اور یہ فائنانس ڈپارٹمنٹ کے پاس نہیں ہوتی نا ساری ڈیٹیلز، یہ انہوں نے آگے دی کہ بھائی ہمیں ساری انفارمیشن دو تاکہ ہم جی آئی ٹی کو دے سکیں، اور یہ ہم دے رہے ہیں جو بھی ہوگی، کوئی چھپانے کی کوئی نہیں ہے۔ تھوڑا سا یہ ریئلائز کرنا پڑے گا کہ جو انفارمیشن مانگ رہے ہیں اس کی افادیت کس حد تک ہے۔ جیسے میں نے کہا نا پہلے ریئلائز کیا، کہا کہ سارے کانٹریکٹس ہی دے دیں، اب ایسے بھی کانٹریکٹس ہوں گے جیسے میں نے کہا لاکھ روپے کا بھی کانٹریکٹ ہوگا،
और लाखों में कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे। फिर उन्होंने रियलाइज़ किया नहीं है शायद हमने ऐसी इन्फॉर्मेशन मांगी है जो शायद हमसे हैंडल भी नहीं होगी। फिर उन्होंने उसको चेंज करके अमेंडमेंट की। जिस तरीके से वो मांग रहे हैं हम सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, कोई इन्फॉर्मेशन विथहोल्ड करने का कोई इरादा नहीं है। और अगर किसी की ये सोच है कि विथहोल्ड कर रहा है कोई करेगा तो वो भी गलत है। बिल्कुल इन्फॉर्मेशन GIT जो भी मांगेगी कानूनी तौर पे जो चीज़ मांगेंगे वो दी जाएगी। और मैंने इंतज़ामिया को, चीफ सेक्रेटरी को, सारे सेक्रेटरीज को हिदायत कर दी है। जब ये मेरी नॉलेज में, जैसे मैंने बताया 3 दिन पहले ये बात आई, तो ये मैंने उनको वाज़ेह कर दिया कि आपने जल्द से जल्द इन्फॉर्मेशन देनी है और जिस शेप में GIT चाहती है उस शेप में देनी है, और हमें छुपाने की ना कोई ज़रूरत है ना हम छुपाएंगे।